बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में दो ख़बरों के हवाले से बात करेंगे। एक तो आपको बताऊंगा कि मरियम नवाज़ जो है वो इस्तीफ़ा लेने निकली थी इमरान ख़ान का, और ना सिर्फ मरियम नवाज़ बल्कि पूरी पीडीएम को मुश्किलात का सामना है अंदरूनी मामलात को लेकर। मरियम नवाज़ को अयाज सादिक ने और परवेज़ मलिक ने इनकार किया है। किस मामले से? इन दो पुराने रहनुमाओं ने जो मुस्लिम लीग नून का असासा हैं, जो मुस्लिम लीग नून के बहुत पुराने रहनुमा हैं और जिनके ऊपर नवाज़ शरीफ समेत मरियम नवाज़ और पूरी नून बहुत ज़्यादा तकिया करती है, इन दोनों ने आज मरियम नवाज़ को एक बहुत बड़ा इनकार किया है, जिसकी वजह से मरियम नवाज़ डिस्टर्ब हैं बाकायदा तौर पर। इस हवाले से बात करेंगे। और दूसरा, फजलुर रहमान जो है वो मुश्किलात का शिकार तो है, मैंने अपनी कल की वीडियो में उनके हवाले से बताया था। साथ साथ उनके हवाले से उनके अपने रहनुमा, उनके अपने दोस्त, उनके अपने साथ रहने वाले लोग जो हैं वो इंकशाफात कर रहे हैं और वो बता रहे हैं कि फजलुर रहमान जो है वो एक बेबस सा सदर है और ये जो पीडीएम की हकीकत है वो कुछ और है। और इसका इजहार फजलुर रहमान बहुत दफ़ा जलसों के ऊपर भी कर चुके हैं। साथ साथ उस रहनुमा ने ये दावा किया है, ये बताया है कि फजलुर रहमान की जो सदारत है वो दो पार्टियों नहीं बल्कि दो बच्चों के हाथ में है, और वो बच्चे कौन हैं उसके हवाले से आगे चल के आपको बताऊंगा। और साथ साथ ये भी आपको बताऊंगा कि ये भी इंकशाफ हुआ है कि पीपल्स पार्टी यानी बिलावल भुट्टो जरदारी ने पूरी पीडीएम को ट्रैप कर लिया है और पूरी पीडीएम जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी के इशारों पर नाच रही है, और जो कुछ बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं उस बात को मानना पीडीएम की मजबूरी क्यों बन गया है। इन सब इश्यूज़ के ऊपर बात करेंगे, आपको ख़बरें बताऊंगा, आपको आइडिया हो जाएगा कि मामलात दरअसल हैं क्या। लेकिन पहले एक दरख्वास्त कि आपने अगर अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल SSTV को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियोज़ आप देखते हैं तो मेहरबानी करके इसे सब्सक्राइब करें ताकि जो वीडियोज़ मैं करता हूं वो आप तक पहुंचे और जो इन्फॉर्मेशन मैं देना चाहता हूं वो आप तक पहुंचे। अब आपको बताता हूं कि पहले ज़रा लाहौर चलते हैं और लाहौर के मामले के ऊपर बात करते हैं। लाहौर में जी मरियम नवाज़ जो है वो आजकल बहुत एक्टिव होने की कोशिश कर रही हैं इमरान ख़ान की हुकूमत को लेकर। फ्रस्ट्रेशन का शिकार है पूरी अपोजिशन, इनका बस नहीं चल रहा कि किसी भी तरीके से इमरान खान की हुकूमत को घर भेजा जाए, लेकिन जिस तरफ से भी मुड़ के आते हैं आगे इमरान खान ही खड़ा होता है। इस वजह से आजकल इनके अपने मामलात और इनकी पार्टियों के अंदरूनी मामलात मुश्किलात का शिकार हैं। मरियम नवाज़ के एक बहुत ही अहम आदमी, मरियम नवाज़ और नवाज़ शरीफ के फ्रंट मैन समझ लें, मरियम नवाज़ और नवाज़ शरीफ के लिए लाहौर में बहुत बड़ा काम करने वाले सैफुल मलूक खोखर जो हैं उनके ऊपर भी आजकल जो है बहुत बुरा वक्त आया हुआ है, और इंतज़ामी मशीनरी जो है उनके ख़िलाफ़, उनके घर के ख़िलाफ़, वो जायदाद जिसके ऊपर उन्होंने कब्ज़ा किया हुआ है वो कब्ज़ा वागुज़ार करवाने के लिए बहुत ज़्यादा एक्टिव हुई है। एक परेशानी तो वो है, लेकिन दूसरी परेशानी का सामना मुस्लिम लीग नून को उस वक्त करना पड़ा और मरियम नवाज़ को उस वक्त करना पड़ा जब अयाज सादिक ने पहले परवेज़ मलिक ने कहा कि जो लाहौर की सदारत है मुस्लिम लीग नून की वो मैं अब मज़ीद नहीं कर सकता। और इसकी वजह जो है वो ज़ाहिरी बात है, वो जो पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात, शहबाज शरीफ और नवाज़ शरीफ ग्रुप जो है उनके अंदरूनी इख्तलाफ और राना सनाउल्लाह और जवेद लतीफ़, ये जो दूसरा एक मामला चल रहा है, इसकी वजह है। और उन्होंने कहा कि सॉरी मैं मज़ीद ये मामलात नहीं देख सकता। मुस्लिम लीग नून की तरफ से मीडिया में ये कहा गया कि शायद वो अपनी सेहत की वजह से ये मामलात नहीं देख पा रहे। उन्होंने बाकायदा तौर पे मरियम नवाज़ को कहा कि मैंने आपको लाहौर जलसे से पहले भी कहा था कि मैं ये सदारत नहीं करना चाहता, तो मैं मज़ीद मुस्लिम लीग नून की लाहौर की सदारत अपने पास नहीं रख सकता, आप इसके लिए को मौजू कैंडिडेट देखें। मरियम नवाज़ ने पहले उन्हें कहा कि आप रखें। बहरहाल जब काफ़ी अरसे से ये बात चल रही है, लेकिन आज बाकायदा तौर पे ऐसा कह दिया परवेज़ मलिक ने कि सॉरी मैं इसको मज़ीद कंटिन्यू नहीं कर सकता और ये मेरी सेहत के मामलात हैं जो मीडिया में आ रहे हैं, बहरहाल उसके हवाले से। लेकिन दरअसल मामलात कुछ और हैं, वो मैं आपको बता रहा हूँ। और साथ साथ मरियम नवाज़ ने जब ये देखा कि अब मामला यहाँ हाथ से चला गया है तो फिर उन्होंने अयाज सादिक को कहा कि जी आप लाहौर की सदारत ले लें। अयाज सादिक वो आदमी है जिसने असम्बली के फ्लोर के ऊपर पाकिस्तान की फ़ौज की शिकस्त को नाकामी में बदलने की कोशिश की थी और भारत के बयानिया रखने वाला एक बयान असम्बली के फ्लोर पे दिया था। उसी अयाज सादिक को, जिस अयाज सादिक के घर फ़ौज को पैगाम देने के लिए लाहौर जलसे वाले दिन तमाम रहनुमाओं का मरियम नवाज़ के कहने पर खाना रखा गया था, ये वही अयाज सादिक है जिसको मरियम नवाज़ ने कहा कि आप लाहौर की सदारत कबूल करें। लेकिन
ایاز صادق نے بھی مریم نواز کی بات کو یہ کہتے ہوئے کہ میرے صحت کے معاملات، میرے حلقے کے معاملات اور میری دوسری مصروفیات جو ہے وہ اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ میں لاہور کی صدارت سنبھال سکوں. اور یہ سارا معاملہ جو ہے یہ شہباز شریف نواز شریف گروپ اور یہ جو ان کا اندرونی اختلافات جو پہلے تو ہم کہتے تھے تو یہ کہتے تھے ایسا نہیں ہے، لیکن اب باقاعدہ طور پہ جو نیشنل میڈیا ہے اس کی زینت بھی بن گئے ہیں. جوید لطیف اور رانا ثناء اللہ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، جو اندر کی باتیں وہ آہستہ آہستہ باہر آنا شروع ہو گئی ہیں. اب مریم نواز کو ایک موزوں کینڈیڈیٹ چاہیے جو مسلم لیگ نون کی لاہور کی صدارت کر سکے، جس کا ابھی تک فیصلہ نہیں ہو پا رہا، جس کی وجہ سے مریم نواز اور نون لیگ جو ہے وہ پریشانی کا شکار ہے. یہ تو تھی نون لیگ اور مریم نواز کے حوالے سے. اب آپ کو تھوڑا سا مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے آپ کو بتاؤں کہ فضل الرحمان جو ہے اس کے حوالے سے اس کے ایک دوست نے انکشافات کیے ہیں، یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس دوست نے یہ بتایا ہے، آپ کو دوست کا نام بھی آگے چل کر بتاتا ہوں، کہ جی فضل الرحمان کی صدارت 2 جماعتوں نہیں بلکہ 2 بچوں کی مرہون منت ہے، اور پوری پی ڈی ایم 2 بچوں کے ہاتھ میں کھیل رہی ہے. جو بڑے لوگ فطری طور پر جب کوئی غلطی کرتے ہیں تو وہ بہت بڑی ہوتی ہے اور ناقابل تلافی ہوتی ہے. بہرحال آگے چل کر ان کا کہنا ہے کہ آزادی مارچ کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی کہ آزادی مارچ میں بھی فضل الرحمان نے کسی کے کہنے کے اوپر یہ مارچ ختم کیا تھا، اور بعد میں اسے پتہ چلا کہ یہ جو ہے ایک جھوٹ کا سہارا لے کر فضل الرحمان نے یہ مارچ ختم کیا تھا. آگے چل کر وہ کہتے ہیں کہ اب جو استعفوں والا معاملہ ہے، جو لانگ مارچ والا معاملہ ہے، اس کے اوپر پی ڈی ایم کے حوالے سے فضل الرحمان کے دوست کا کہنا ہے کہ استعفوں والے معاملے کے اوپر پی ڈی ایم کا ابھی تک اتفاق نہیں ہو پا رہا. فضل الرحمان اور مریم نواز اور نواز شریف یہ چاہتے ہیں کہ استعفے دے دیے جائیں، اور جو ہے وہ اس کے لیے کوشش بھی کر رہے ہیں. آصف زرداری، بلاول بھٹو زرداری ان کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ یہ میں معاملہ اپنی سی ای سی میں رکھوں گا. حافظ حسین احمد جو مولانا فضل الرحمان کی جماعت کے اہم آدمی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے، جو آج کل فضل الرحمان سے ناراض بھی ہیں کیونکہ وہ بڑی سچی باتیں کر رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ جی پی ڈی ایم میں اگر یہ فیصلہ ہو چکا ہے اور میثاق پر دستخط بھی ہو چکے ہیں تو استعفوں کا فیصلہ تو ہو گیا ہے، لیکن یہ کیا بات ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کرتے ہیں میں اسے سی ای سی میں رکھوں گا، اور اس کی بات کے اوپر فضل الرحمان اور مریم نواز باقاعدہ ہاں کہہ دیتے ہیں اور اس کی بات مان لیتے ہیں. حافظ حسین احمد کا یہ کہنا ہے کہ جی یہ جو معاملہ ہے یہ تو یوں لگتا ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری کے ہاتھوں ٹریپ ہو چکی ہے. آصف علی زرداری پی ڈی ایم کو اپنے اشاروں پر نچا رہے ہیں. حافظ حسین احمد کا یہ کہنا ہے کہ آخر بلاول بھٹو زرداری کے پاس پی ڈی ایم کی ویٹو پاور ہے. اگر ویٹو پاور نہیں ہے تو یہ کیوں نہیں کیا جاتا کہ جب استعفوں کا فیصلہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ ہو گیا تو سی ای سی والی بات بلاول بھٹو زرداری نے کیوں کی ہے. حافظ حسین احمد کا یہ کہنا ہے کہ فضل الرحمان جو ہے وہ محض اپنی صدارت کے چکر میں جتنا بھی یہ معاملہ ہے اس کو لے کر بلاول بھٹو زرداری کی بات منوان ماننے کے لیے جو ہے وہ تیار ہیں اور وہ مان رہے ہیں. حافظ حسین احمد کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو پی ڈی ایم ہے یہ اب اس معاملے پہ آ گئی ہے مریم نواز اور فضل الرحمان کے، ان کو یہ خدشہ ہو گیا ہے، ان کو یہ ڈر ہو گیا ہے کہ اگر پیپلز پارٹی ان سے الگ ہو گئی، پیپلز پارٹی نے اپنا کوئی معاملہ کر لیا، پیپلز پارٹی نے اپنی لائن سیدھی کر لی، استعفوں والے معاملے پہ بات نہ مانی یا کوئی اور ڈیل کر لی، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل گئی، تو یہ جو پی ڈی ایم مریم نواز فضل الرحمان جو ایک کوشش کر رہے ہیں، ایک پورا بیانیہ بنایا ہوا ہے، یہ دھڑام سے نیچے گر جائے گا. اس وجہ سے اب جو ہے بلاول بھٹو زرداری کی ہر بات مانی جا رہی ہے، زرداری کی ہر بات مانی جا رہی ہے. اس وجہ سے پی ڈی ایم جو ہے وہ ٹریپ ہو گئی ہے اور وہ بلاول بھٹو زرداری کے ہاتھ میں کھیل رہی ہے. یہ حافظ حسین احمد کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا ہوں. اور حافظ حسین احمد جے یو ایف اے کے اہم رہنما جو فضل الرحمان جس سے آج کل ناراض ہیں. اچھی اس ویڈیو سے اتنا ہی. آنے والی کسی ویڈیو تک مجھے اجازت ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو اور اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست و نابود کرے. آمین ثم آمین. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.